और शाम के 7 भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। मुख्तलिफ इदारों पर मुश्तमिल वफ़द की सरबराही करते हुए अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफ़गान मुफ़ाहमत सफ़ीर ज़ाल्मे खलीलज़ाद 8 से 21 जनवरी तक भारत, चीन, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में सज़ा के खिलाफ अपील जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने की दरख्वास्त दायर कर दी है। हाई कोर्ट ने यह दरख्वास्त बुध के रोज़ समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा और साबिक़ वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी सेनेटर आज़म स्वाति के असासों की तहक़ीक़ात का मामला FBR को भिजवा दिया है। और मेक्सिको के साथ सरहद की तामीर को अव्वलीन कौमी तरजीह और लाजिम करार देते हुए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इससे न सिर्फ गैर कानूनी तारिकीन वतन मुल्क में आते हैं बल्कि मुनशियात स्मगल होती हैं। उन्होंने ये बात मंगल की शाम गए प्राइम टाइम नशरियात में कौम से खिताब करते हुए कही। और डेमोक्रेट रहनुमाओं ने इसके जवाब में सदर ट्रंप से कहा है कि वो इस लड़ाई में अमरीकी अवाम को यरगमाल बनाना तर्क कर दें और शट डाउन खत्म करें। पॉल मैनिफर्ट ने, जिन्होंने सन 2016 के वस्त में सदर डोनाल्ड ट्रंप की सदारती मुहिम की कई महीने तक क़यादत की, मंगल के रोज़ अदालत में बयान दाखिल किया है कि उन्होंने रूसी खुफिया इदारे से ताल्लुक़ रखने वाले एहलकार से मुहिम के इंतखाबी आदत-ओ-शुमार पर तबादला ख्याल किया था। ऑस्ट्रेलिया के दूसरे बड़े शहर मेलबर्न में कई सिफारती तनसीबात को मुश्तबा मवाद से भरे पैकेट मौसूल होने के बाद पुलिस ने इन तनसीबात को लोगों से खाली करा लिया है। अमरीका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने बुध के रोज़ इराक़ का गैर एलानिया दौरा किया है और दुनिया की 2 बड़ी आलमी मईशतों अमरीका और चीन के दरमियान तिजारती जंग के खात्मे के लिए बातचीत बुध के रोज़ अच्छी उम्मीद के साथ ख़त्म हो गई है। शिमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन चीन का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करने के बाद वतन वापस रवाना हो गए हैं। ये थी 6 सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। मुख्तलिफ इदारों पर मुश्तमिल वफ़द की सरबराही करते हुए अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफ़गान मुफ़ाहमत सफ़ीर ज़ाल्मे खलीलज़ाद 8 से 21 जनवरी तक भारत, चीन, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान ने मंगल के रोज़ वाशिंगटन में एक बयान में कहा है कि खलीलज़ाद इन मुल्कों के आला सरकारी एहलकारों से मुलाकात करेंगे ताकि अफ़गानों के अंदरूनी सियासी मामलात के तस्वीर में मदद दी जा सके। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में सज़ा के खिलाफ अपील जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने की दरख्वास्त दायर कर दी है। हाई कोर्ट ने यह दरख्वास्त बुध के रोज़ समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है। दरख्वास्त नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस की जानिब से दायर की गई, जिसमें अदालत से इस्तदा की गई थी कि नवाज शरीफ के बुनियादी इंसानी हुकूक मुतासर हो रहे हैं, लिहाजा अपील जल्द समाअत के लिए मुकर्रर की जाए। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा और साबिक़ वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी सेनेटर आज़म स्वाति के असासों की तहक़ीक़ात का मामला FBR को भिजवा दिया है। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस साक़िब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने IG इस्लामाबाद के तबादले से मुताल्लिक़ केस की समाअत की। मेक्सिको के साथ सरहद की तामीर को अव्वलीन कौमी तरजीह और लाजिम करार देते हुए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इससे न सिर्फ गैर कानूनी तारिकीन वतन मुल्क में आते हैं बल्कि मुनशियात स्मगल होती हैं और जराइम पेशा अफराद दाखिल होकर अमरीका के लिए मसाइल पैदा कर देते हैं। उन्होंने ये बात मंगल की शाम गए प्राइम टाइम नशरियात में कौम से खिताब करते हुए कही। सदर ट्रंप ने इल्ज़ाम लगाया कि डेमोक्रेट पार्टी बज़िद है कि वफाकी सरहदी सिक्योरिटी के मामले को दरकार तरजीह न दी जाए। सदर ने कहा कि बुध के रोज़ कांग्रेस का इजलास तलब किया गया है ताकि हुकूमत के जुज़वी शटडाउन के मामले को ख़त्म किया जा सके और $5.7 अरब मुख्तस करने से मुताल्लिक़ इखराजाती बिल की मंजूरी दी जा सके। सदर ने कहा कि इससे मुताल्लिक़ कानून साजी महज 45 मिनट में की जा सकती है। अपने खिताब में सदर ने दीवार की तामीर के अपने मंसूबे को आगे बढ़ाने से मुताल्लिक़ बात की,
جس پر انہوں نے کہا کہ کسی قسم کا سمجھوتا ممکن نہیں ہے۔ صدر نے کہا کہ ملک کو سیکیورٹی کے بحران کا سامنا ہے۔ ڈیموکریٹک رہنماؤں نے اس کے جواب میں صدر ٹرمپ سے کہا کہ وہ اس لڑائی میں امریکی عوام کو یرغمال بنانا ترک کر دیں اور شٹ ڈاؤن ختم کر دیں۔ وسطی امریکہ کے تارکین وطن نے جو امریکہ میں داخل ہونے کی امید میں ٹیوانا کے پناہ گاہوں میں مقیم ہیں، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے منگل کے روز کے ٹی وی پیغام کو منفی قرار دیتے ہوئے مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ ایل سیلویڈور سے تارکین وطن وینڈی مینگویا کا کہنا تھا، وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے معلوم نہیں کہ ان کے اس بیان کا مطلب کیا ہے کہ ہم ان کے ملک کے لیے خطرہ ہیں، جبکہ دوسری جانب وہ لوگ تارکین وطن ہیں اور وہاں کام کر رہے ہیں۔ میرے خیال میں تارکین وطن امریکی شہریوں کے مقابلے میں زیادہ کام کرتے ہیں۔ میرے خیال میں یہ ایک امتیازی رویہ ہے، جبکہ ہم سب برابر ہیں۔ اگر وہ خدا پر یقین نہیں رکھتے، جبکہ میرا اس پر یقین ہے اور خدا ہمارے بارے میں بہتر جانتا ہے، کسی کو استثناء نہیں، وہ غلط بات کر رہے ہیں اور ان کا فیصلہ بھی غلط ہے۔ مجھے امید ہے کہ وہ انہیں رقم نہیں دیں گے جو وہ دیوار کی تعمیر کے لیے مانگ رہے ہیں۔ یہ تھے ایک تارک وطن وینڈی مینگویا کے خیالات۔ اور گوئٹمالا سے نقل مکانی کر کے آنے والے سولومون لوپیز کا کہنا تھا، سولومون لوپیز کہہ رہے ہیں کہ مجھے امید ہے کہ وہ اپنے رویے میں نرمی کرتے ہوئے ہمیں ایک موقع ضرور دیں گے، کیونکہ ہم یہاں کوئی نقصان کرنے نہیں آئے۔ ہم کام کرنا چاہتے ہیں اور اپنی کوششوں سے اس ملک کی تعمیر و ترقی میں مدد کرنا جاری رکھیں گے۔ ہم معیشت کو بہتر بنانے میں معاونت کریں گے، ہم اس کو خراب نہیں کریں گے بلکہ بہتر بنائیں گے۔ یہ تھے گوئٹمالا سے نقل مکانی کر کے آنے والے سولومون لوپیز کے الفاظ۔ پال مینیفرٹ نے، جنہوں نے سن 2016 کے وسط میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارتی مہم کی کئی مہینے تک قیادت کی، منگل کے روز عدالت میں ایک بیان جاری کیا ہے کہ انہوں نے روسی خفیہ ادارے سے تعلق رکھنے والے اہلکار سے مہم کے انتخابی اعداد و شمار پر تبادلہ خیال کیا تھا۔ اس انکشاف سے اس ثبوت میں اضافہ ہوتا ہے کہ ٹرمپ مہم نے صدارتی دوڑ میں روسیوں کے ساتھ تعلقات کی کوشش کی ہو، حالانکہ وفاقی تفتیش کاروں کو ابھی یہ طے کرنا ہے کہ مہم میں کسی قسم کی سازش ملوث تھی۔ آسٹریلیا کے دوسرے بڑے شہر میلبرن میں کئی سفارتی تنصیبات کو مشتبہ مواد سے بھرے پیکٹ موصول ہونے کے بعد پولیس نے ان تنصیبات کو لوگوں سے خالی کرا لیا ہے۔ آسٹریلین براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کے مطابق میلبرن میں واقع پاکستان، یونان، فرانس اور ہانگ کانگ کے سفارتی تنصیبات اور قونصل خانوں کو مشتبہ پیکٹ موصول ہوئے ہیں۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے بدھ کے روز عراق کا غیر اعلانیہ دورہ کیا ہے، جہاں انہوں نے وزیر اعظم عادل عبد المہدی اور دوسرے عہدیداروں سے ملاقات کی۔ پومپیو مشرق وسطیٰ کے اس ایک ہفتے کے دورے میں اپنے اتحادیوں کو یہ یقین دلائیں گے کہ وہ شام سے امریکی فوجوں کی واپسی کے دوران ان کے ساتھ اپنے عہد پر قائم ہیں اور وہ ایران پر دباؤ بڑھانے کے لیے ان کی حمایت حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ دنیا کی دو بڑی عالمی معیشتوں امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی جنگ کے خاتمے کے لیے بات چیت بدھ کے روز اچھی امید کے ساتھ ختم ہو گئی ہے۔ حالانکہ دونوں جانب سے کوئی تفصیلات نہیں بتائی گئیں، لیکن ایک امریکی مذاکرات کار نے بات چیت کے اختتام پر اخباری نمائندوں سے مثبت رد عمل ظاہر کیا۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان چین کا 2 روزہ دورہ مکمل کرنے کے بعد وطن واپس روانہ ہو گئے ہیں۔ ذرائع ابلاغ کے مطابق کم جونگ ان کے زیر استعمال خصوصی ٹرین کو بدھ کی سپہر بیجنگ کے مرکزی ریلوے اسٹیشن سے ملک کی شمال مشرقی سرحد کی جانب روانہ ہوتے دیکھا گیا۔ اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں کے ادارے نے یہ تعین کر لیا ہے کہ 18 سالہ سعودی خاتون جو تھائی لینڈ فرار ہو گئی تھیں ایک پناہ گزین ہیں اور انہوں نے آسٹریلیا سے رہائش کی اجازت مانگی ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے اور ریڈیو پر ہمارا یہ شو جاری ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔